अब पेश है गुड मॉर्निंग J&K। अस्सलामुअलैकुम। गुड मॉर्निंग J&K के प्रोग्राम का आज का शुमारा लेके हम हाजिर खिदमत हैं। आज मंगलवार है 12 जुलाई 2022 मुताबिक 12 ज़िलहजा 1443 हिजरी तो कशर पट त्रेम ईद हुंद वसुद रस वनी जारी तो वुचान कि ईद पे गो गो मौसमी एतबार थोड़ा सा दिक्कत और उसके बाद जो मौसम के तेवर बदलते रहे इन दिनों में, तो कभी ये ख्याल आया कि कुर्बानी का जो गोश्त है वो कहीं ख़राब ना हो जाए, और कभी जब थोड़ी सी ठंड हुई या बारिशें हुई तो ये भी एहसास हुआ कि शायद कुछ दिन निकलेंगे। और 2 दिनों जिन दोस्तों ने कुर्बानी का फरीज़ा अंजाम दिया और जो नहीं दे पाए, क्योंकि हमारे कसाई भाई जो हैं जन सन पुज बज तम आवर तम पूरे डिमांड मज तो आज वन दिगरस ताम टाइम हेको आज कुर्बानी कर। बे सारे खुद अहम चीज़ ये कि कुर्बानी करने पत जन यह कुर्बानी हुंद माज यह हकदारन ताम वातनाउन सठा ज़रूरी, और अगर उसके बाद कुछ बचता है तो उसे प्रिजर्व करें, उसे ज़ाया ना होने दें, वो बिल्कुल अच्छी तरह से संभाल के रखें। अभी बेशतर घरों में फ्रिज या फ्रीज़र्स मौजूद हैं। तो हमारे प्रोग्राम में हाल ही में हमने एक शेफ़ को जो बड़े मशहूर हैं, शेफ़ हुसैन, उन्हें हमने मदऊ किया था अपने प्रोग्राम में, और उनसे हमने जाना था तब कि कुर्बानी का ये जो गोश्त है जन माज कुर्बानी हुंद यह कित कन हेको वारियान दोहन या वारियान हफ्तन प्रिजर्व करित संभालित। तो शेफ़ हुसैन ने एक अच्छी बात ये कही कि कुर्बानी हुंद जन माज हेको हफ्तन न क्या बल्कि रेत वादन हेको थवित प्रिजर्व करित, मगर अगर तरीक सही वुचन कि अगर घरस मज 4 बस 5 बस 6 बस या 10 बस कम हिसाब आसो माज अनान बाजर, यह बनावन तिमन लकटन लकटन मोमचम लिफाफन मज थो अत प्रिजर्व कर ती बनत तिम पैकेट यम जन पगह अकि लट इस्तेमाल हेको कर। उसके बाद इनको फ्रीज़र में डाला और जिस वक्त आपको ज़रूरत पड़ेगी एक लिफाफा निकाल के उसको इस्तेमाल किया। अगर इकवटे यह माज थो अत फ्रीज़रस मज भरित पे सात अम कह चीज़ चटन या अम अड़हन इस्तेमाल करें, तो उस वक्त बड़ी दिक्कत हो जाती है कि इसको पूरा पिघलाना पड़ता है और फिर बाद में वो काट के फिर दोबारा रखना पड़ता है, और ये जो टेम्परेचर डिफरेंस हो जाती है इसकी वजह से सेहत को ख़तरात लाहक होते हैं। और हमारी पूरी टीम गुड मॉर्निंग J&K की तरफ से हम हमेशा यही कोशिश करते हैं कि आपकी सेहत अच्छी रहे, अच्छी बनी रहे, और इस ज़िम्न में हम वक्तन फ़वक्तन ऐसे मशवरे आपको देते रहते हैं। तो बेहतर ये है कि इसको छोटे छोटे लिफाफों में भर के फिर हस्ब ज़रूरत आप इसको इस्तेमाल करें। पूरे ईद के 2 दिनों गुड मॉर्निंग J&K की पूरी टीम नियाज़ भाई, इकरा, वसाब जिलानी और कल अजहर और इरम आपके साथ रहे, और आज के प्रोग्राम में शरफ़ मेज़बानी मुझे हासिल है डॉक्टर जावेद, और आज जो एंकर जो साथी मेरे साथ हैं इनके साथ मैं प्रोग्राम पहली बार कर रहा हूं आज गुड मॉर्निंग J&K में, लेकिन इन्हें मैं जानता काफ़ी दिनों से हूं, और इनकी 3 चीज़ें मुझे बड़ी पसंद हैं। एक तो ये कि इनका तबस्सुम, इनकी मुस्कुराहट बड़ी अच्छी है, बड़ी खूबसूरत है। दूसरा इनकी आवाज़ बड़ी अच्छी है,
اور تیسرا ان کا نام مجھے بہت پسند ہے. اور آج پروگرام میں میرے ساتھ رہیں گے ماجد الخیر نندا. السلام علیکم اور عید مبارک آپ کو. عید مبارک آپ کو بھی. پہلے ایک دعا پڑھتا ہوں میں, اللہم لا تؤاخذنی بما یقولون واغفر لی ما لا یعلمون. کہتے ہیں جب بھی آپ کی کوئی تعریف کرے تو یہ دعا کرو, میں تو ان الفاظوں کے بالکل لائق نہیں. یہ تو آپ کا محبت ہے اور آپ کا بڑپن ہے کہ اتنی ساری باتیں آپ نے بتائی. اللہ سلامت رکھے آپ کو. اور ہمیں خوشی ہوتی ہے جب آپ کو دیکھتے تھے. آج چلے اکٹھا ہم پروگرام کر رہے ہیں تو یہ اور بھی خوشی کی بات ہے میرے لیے. بالکل, میرے لیے بھی بڑی خوش قسمتی ہیں. تو ناظرین, ہم آپ کو ہماری طرف سے پھر سے آج تیسری عید ہے. آپ سب کو ہمارا پیار اور خلوص بھرا عید مبارک. ہم ہر روز ہماری یہی کوشش رہتی ہیں, جیسے ڈاکٹر صاحب بتا رہے تھے کہ ہم ذمہ داریوں کو لے کے ہی آپ کے سامنے آتے ہیں. ابھی آپ کو بتا رہے تھے کس طرح جو قربانی کا گوشت ہے اس کو بحفاظت اور خراب ہونے سے بچائے اور اس کو پریزرو کر کے بہت مدت تک رکھا جا سکتا ہے اگر بچا ہو تو. اگر بچا ہو تو یہ مشورہ آپ کے لیے کرامت ہے. بالکل. تو ناظرین, تمہید میں ہی ہمارے اوپر چند ذمہ داریاں ہوتی ہیں. جیسے بتا رہے تھے ڈاکٹر صاحب کی سورج کا کبھی تو راج رہتا ہے دن بھر, تو کبھی پھر بوندا باندی ہوتی ہیں, کبھی سورج اور بادلوں کے بیچ آنکھ مچولی کا کھیل رہتا ہے. اور مسلسل طور پر اسی روایت کو جاری رکھتے ہوئے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آج بھی جو محکمہ موسمیات سے دی گئی پیش گوئی ہیں اس کے مطابق سری نگر میں جو زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 27 ڈگری سیلسیس اور کم سے کم 21 ڈگری سیلسیس رہنے کے امکانات ہیں. وہیں جموں میں جو آج درجہ حرارت ہیں وہ زیادہ سے زیادہ 35 اور کم سے کم 25 ڈگری سیلسیس رہنے کے امکانات ہیں. اور ایسا بھی بتایا جاتا ہے کہ جزوی طور پر کہیں موسلادھار بارش یا تیز ہوائیں اور بوندا باندی ہونے کے بھی امکانات ہیں. تو اسی کے ساتھ ساتھ میں آپ کو ہائی وے یعنی ٹریفک کے بارے میں بھی اپڈیٹس دیتا چلا. جو ہماری نیشنل ہائی وے ہیں NH44 یعنی سری نگر جموں جو قومی شاہراہ ہے, اس پر آج چھوٹی گاڑیوں کو سری نگر سے جموں چلنے کی اجازت دی جائے گی. جو اس کا ٹائمنگ ہے 11:30 سے 2 بجے تک, اور 2 بجے کے بعد بڑی گاڑیوں کو سری نگر سے جموں چلنے کی اجازت ہوگی. جو مغل روڈ پر ہیں اس پر چھوٹی گاڑیوں کو دونوں اطراف سے چلنے کی اجازت ہوگی. البتہ جو بڑی گاڑیاں ہیں وہ پونچھ سے سری نگر کے لیے روانہ کی جائے گی. اور جو SSG روڈ ہے اس پر چھوٹی بڑی گاڑیوں کو دونوں اطراف سے چلنے کی اجازت ہوگی. ہم وقت کی قید ہوتی ہے اور ٹریفک کے جو نمبرات ڈسپلے ہو رہے ہیں ہمارے اس اسکرین پہ, تو وہ ان نمبرات سے آپ رابطہ قائم کر سکتے ہیں تاکہ جو سڑک کی لیٹسٹ حالات ہیں. کبھی ہم یہاں بھی اسٹوڈیو میں بیٹھے ہیں, پچھلے دنوں میں نے شاید عرفے کے روز ارم اس کے ساتھ نفیسہ کے ساتھ پروگرام کیا تھا, تو ٹریفک کے حالات انہوں نے بتایا. تبھی ایک فلیش آیا میرے پاس کہ SSG روڈ کو بند کر دیا گیا ہے. تو بہتر ہے کہ ہم اپڈیٹڈ رہیں اور ان سب چیزوں سے ہم باخبر رہیں. اور عید کی ابھی چل رہی ہے, گہما گہمی چل رہی ہے. اور ماجد, آپ سے میں ایک چیز پوچھنا بھول گیا کہ آپ کی عید کیسی رہی اور عیدی وغیرہ کیسی ملی آپ کو, اور آپ عیدی دینے والوں میں ہیں کہ عیدی لینے والوں میں؟ الحمدللہ عید تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے اچھی گزری ہے. جیسے میں کہہ رہا تھا کہ دوپہر تک تھوڑی دھوپ تھی, لیکن دوپہر کے بعد بارش آ گئی, تو اللہ کا فضل و شکر ہے. ہاں اب یہ بچپن میں تو خالی ابھی تھوڑا سا وہ ڈومین بڑھ گیا. آج عیدی لیتے بھی ہے ابا جان کے ہاتھوں سے اور عیدی دینی بھی پڑتی ہے میرے. تو یہ لیکن یہ جو کیفیت ہے عیدی لینے میں اور عیدی دینے میں, ایک بڑی سی ایک الگ سی ایک فیلنگ آ جاتی ہے انسان کو, کہ دل خوش ہو جاتا ہے جب آپ کو کوئی عیدی دیتا ہے, اور آپ کو پھر اتنا اچھا لگتا ہے جب آپ کسی اور کو عیدی دیتے ہیں. اور سب سے بڑی چیز یہ ہے ماجد کہ آج کے اس دور میں اگر بہتات سے کوئی چیز اویلیبل ہے تو وہ پیسہ ہے, اور اگر کوئی چیز ناپید ہو رہی ہے جو ہمارے پاس ہے ہی نہیں, وہ ہے وقت اور وہ ہے پیار. اور میرے خیال سے کہ سب سے بڑی ظاہری طور پہ ہم پیسے سے بھی اس کو ناپ سکتے ہیں, تول سکتے ہیں, لیکن اگر ہم عید کے روز یا عید کے دنوں میں کسی کے لیے اپنا وقت نکال سکیں اور پیار بانٹیں تو میرے خیال سے اس سے بڑی عیدی کچھ ہو ہی نہیں سکتی. اسی بات سے میں ایک بات بتا دوں کہ میرے عزیز دوست ہیں, وہ کہہ رہے تھے عیدی کے لیے, تو میں نے ان کو 1 روپے ٹرانسفر کر دیا, 1 روپے عیدی دے دی. تو ایم پے سے, ہاں ایم پے سے ٹرانسفر کر دیا. تو یہ ضروری نہیں کہ پیسہ ہے کتنا آپ دے رہے ہیں. میرے خیال سے جو محبت اور وہ جو ایک دوسرے کے ساتھ وہ احساس, وہ رشتہ اس سے جڑے رہتے ہیں, میرے خیال سے وہ زیادہ ضروری ہے. اللہ کرے کہ رشتے بنے رہیں اور اللہ تعالیٰ روز بروز ہماری زندگیوں میں برکتیں نازل فرمائیں. اور پروگرام کے آغاز میں آج ایک خوبصورت کشمیری نغمے کا انتخاب کیا ہے ہم نے. خوبصورت آواز اور بڑے خوبرو اعجاز راہ صاحب کی آواز میں. آئیے دیکھتے اور سنتے ہیں, محظوظ ہوتے ہیں, اور اس کے بعد آج کے مہمان سے آپ کی ملاقات کرائیں گے.
चोरो रश्क करता हा अश्क चोरो रश्क करतास देवान तई हा अश्क चोरो रश्क करतास देवान तई पानुन असीर झुकच लागान बेगान तई हा अश्क चोरो रश्क करतास देवान तई मत मजनूनो रट नजद मकान तई मत मजनूनो रट नजद मकान तई बुला सुंदर आय सई सोरी सामान तई हा अश्क चोरो रश्क करतास देवान तई हा अश्क चोरो रश्क करतास देवान तई अनुन असीर झुकच लागान बेगान तई हा अश्क चोरो रश्क करता बुलबुल गुलन वंजिन छे नेरान तई बुलबुल गुलन वंजिन छे नेरान तई गुलबर गछते बुछत पोता नालान तई हा अश्क चोरो रश्क करतास देवान तई हा अश्क चोरो रश्क करतास देवान तई पानुन असीर झुकच लागान बेगान तई हा अश्क चोरो रश्क करता बम्बरो यंबर जल दरबाग छे प्रारान तई बम्बरो यंबर जल दरबाग छे प्रारान तई क्या छुप छारा न गो मश्क जोलान तई हा अश्क चोरो रश्क करतास देवान तई हा अश्क चोरो रश्क करतास देवान तई पानुन असीर झुकच लागान बेगान तई हा अश्क
चोरो रश्क करता देवान branded jewelry is خریداری کریں تیل تھیو یاد بس اکھ ناو یو آر جیولرز یہ ہال مارک جیولری ڈیزائنر جیولری برانڈڈ جیولری سوتہ گارنٹیڈ تو صحیح قیمتس پہ دستیاب تشریف نیو یو آر جیولرز شہری خاص کٹ کدل سراب کدل سری نگر یو آر جیولرز اہل وادی وچھ ونج عید مبارک پیش کران دعا کران یہ عید ان اہل وادی خاطر خوشین ہند پیغام ہے. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گڈ مارننگ جین کے. یہ پروگرام ہر صبح 8 بجے سے لے کے 9 بجے تک براہ راست ٹیلی کاسٹ ہوتا ہے ہماری چینل سے, اور اس کے علاوہ آپ یوٹیوب اسٹریمنگ کے ذریعے بھی اس پروگرام کو لائیو دیکھ سکتے ہیں. ناظرین, بر صغیر کے ایک چوٹی کے مفکر اور دانشور اشفاق احمد صاحب سے ان کی اہلیہ بانو قدسیہ جی, جو خود بھی ایک بڑی مفکر تھیں, انہوں نے ایک لائیو پروگرام میں ان سے پوچھا بہت سال پہلے کہ اشفاق صاحب آپ کبھی اس احساس جرم سے تڑپ تو نہیں جاتے ہیں کہ آپ ایک بڑی شخصیت ہیں, ایک تناور درخت کی طرح, جس کے سائے تلے ہمارے گھر کے جو باقی سارے فرد ہیں وہ دب کے رہ گئے ہیں, ان بونے پودوں کی طرح جو بڑے درخت کے سائے کے تلے جی تو سکتے ہیں لیکن بڑھ نہیں سکتے. آج اگر اشفاق صاحب یا بانو قدسیہ جی زندہ ہوتی, اللہ تعالیٰ انہیں گری کے رحمت کرے, تو آج ہم ان کو بتا دیتے کہ بڑے درخت کے نیچے پلنے والے پنپنے والے چھوٹے پودے بھی تناور درخت بن سکتے ہیں, بشرطے کہ وہ جو بڑا درخت ہے, وہ جو بڑی شخصیت ہوتی ہے, وہ انہیں اچھی طرح سے ان کی پرورش کرے, انہیں تربیت دے اور انہیں پھلنے پھولنے کا موقع فراہم کرے. آج کے گڈ مارننگ جین کے پروگرام میں ہماری خوش بختی خوش نصیبی ہے کہ آج ایک اعلیٰ شخصیت ہمارے پروگرام میں تشریف آور ہو چکی ہیں, جو کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے. ان کی جو ان کے قلم کا, جو ان کے برش کا جادو ہے, ان گونگی تصویروں کا جو ہم سے کچھ بولنا چاہتی ہیں, ایسی تصویریں جنہیں دیکھ کے ہمیں زندگی کا احساس ہوتا ہے, ایسی تصویریں جنہیں دیکھ کے ہمیں یہ لگتا ہے کہ شاید یہ میری تصویر ہے. ایسی تصویروں میں رنگ بھرنے والے جناب مسعود حسین صاحب آج ہمارے پروگرام میں بنفس نفیس تشریف فرما ہیں. ایک بڑے تناور درخت کی طرح ان کی شخصیت ہے, اور اس تناور درخت کے نیچے پلنے والی ان کی اپنی دختر, ان کی بیٹی مہوش مسعود, جو ہمارے پروگرام میں آج ان کے ساتھ ہیں, اپنے پاپا کے ساتھ, اپنے والد صاحب کے ساتھ. ہم دونوں کا والہانہ استقبال کرتے ہیں. گڈ مارننگ. السلام علیکم. مسعود صاحب, میری خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے. آج بڑی مدت سے آپ سے روبرو ملنے کی تمنا تھی, جو آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے عید کے اس خاص موقع پہ پوری ہوئی وہ تمنا. اور راستے میں کہیں سے گزر کے یا کہیں کوئی میگزین اٹھا لی یا کہیں کوئی کتاب دیکھ لی جس کے سرورق پہ یا اندر کسی پیج پہ آپ کا کوئی اچھا سا وہ شاہکار بنا ہوا دیکھتے ہیں تو دل خوش ہو جاتا ہے کہ مسعود صاحب کا تعلق ہماری وادی کشمیر سے ہے. پروگرام کے آغاز میں مختصراً, حالانکہ میں نے پروگرام میں پہلے ہی عرض کیا کہ آپ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں, لیکن تب بھی بہت سارے ایسے دوست ہوں گے جو گڈ مارننگ جین کے کا پروگرام اس وقت دیکھ رہے ہوں گے, جنہوں نے آپ کو صرف ان تصویروں کے ذریعے دیکھا ہوگا. آج روبرو آپ کو دیکھ رہے ہیں تو ان کے لیے تھوڑا سا بتا دیں کہ آپ کا تعلق کہاں سے ہے, بچپن کیسے گزرا, اور مسعود حسین کا جو سفر ہے یہاں تک کیسے پہنچا. چلیے, ہماری خوش قسمتی ہے کہ میں پھر اور ایک بار اس پروگرام میں آیا ہوں, اور جہاں تک کہ میرے زندگی کا سفر کیسے شروع ہوا اور یہ جو میں نے یہ ایک پروفیشن جو آرٹ کا کیسے اپنایا, سو ایک لمبی کہانی ہے.
मुख्तसरन बयान कीजिए आप। क्योंकि हमारे घर में ऐसा कुछ माहौल था नहीं। मेरे वालिद साहब उनका प्रोफेशन वो डॉक्टर थे, तो आर्ट के साथ कोई दूर का वास्ता नहीं था। अच्छा। तो खैर बचपन से ये शौक मेरे में था, तो मैंने काफ़ी पहल करके मैं कश्मीर से निकल के बॉम्बे चला गया और वहाँ कॉलेज एक जे स्कूल ऑफ आर्ट्स का नाम मैंने सुना था, तो वहाँ मुझे एडमिशन मिला। ये कौन से ये साल की बात? आप समझ लीजिए ये 70s अर्ली 70s में मैं वहाँ चला गया था। तो मेरी इब्तदाई तालीम वहीं से शुरू हुई आर्ट की। और चूंकि मैं खुद हैरान रह गया, और वहाँ पूरे कॉलेज में वो स्टूडेंट्स और स्टाफ भी काफ़ी हैरान थे कि उससे मैं एक वाहिद कश्मीरी जो उस कॉलेज में उस वक्त पढ़ने गया, और उससे पहले कोई कश्मीरी गया नहीं था। और सब में ये क्यूरियोसिटी थी कि कशिर की इच्छा तो ये वहाँ से मेरी शुरुआत हुई। जे कॉलेज का कतक कलामी के लिए माफ़ी चाहूँगा। जे कॉलेज का एक बड़ा खूबसूरत और दिल को छू लेने वाला वाक़या मेरे जहन में गुजरा है कि जब आप पहली बार क्लास में गए और तमीज़ नायलान चापिन लगित पत्म सात पिन ड्रॉप साइलेंस क्लास मज छप बिल्कुल क्या आर्ट लवर्स वैसे छप इन तनहाई बड़ पसंद शोर शराब गि पे सात नायलान चपन हथ अंदर चाव क्लास मज तमिक सह गसान सह आवाज़ तमिच तो पे हर कह वुचान तह तमी सह कैफियत अगर तुम याद वनस अल पल गई 50 वरी अत कथ 50-52 वरी मगर तुम तमिक सह अक्स कह याद मे याद ये बह कॉलेज वोतुस तो अत टोटली नो माहौल मे खतर। बिल्कुल। तो मे वोन कम तान हे ची हुत क्लासस मज अचुन तो दो मे गोमुत 10-15 दो मे गोमुत लेट तौर वातनस तो तस ऑलरेडी क्लासेस चलान। तो मे लोग कम अज कम 1 घंटे बह नेबर कन प्यारान बह अचा कतन बिहम क्या मतलब पन मतलब शाइनेस। तो अल्टीमेटली मे वुच पद किन सीट अकिस जाए खाली तो बह वोत सास सोदी तो ब्यूठस तत। तो अत क्लासस मज बच्चे कम अज कम 150 बच्चे तक क्लासस मज। तो यमो त्रो पथ कुन नजर तो अत वुचस बह नायलान चपन लगित ये तिमन बास शायद खबर कत पे आमुत। अत गई पिन ड्रॉप साइलेंस। तो यम सारी मे वुचान। तो पत टीचर ब्रोह कन तम कोर मे आलो तो दोपन हे छु नो स्टूडेंट्स तो कत पे हे बहुस पे आमुत। तो खैर अत वुचान यम सारी यमो बूजमुत कशीर हिंदिस तमिस तान लड़कस एडमिशन मिलमुत। पत ये वन लंच ब्रेक गई तो यम आय सारी यम बच्चे मे निश दक्षिण वुचान ब्या खोर वुचान यम वनान मे हे अह कोशर वुचमुत। तो अस हसा सिर्फ तिमन दोनों बॉलीवुड फिल्म्स मज फिल्मा जब जब फूल खिले वुचमुत। तो सो वी आर कोशर वुचान गोडनिच लटि यह एपिसोड मतलब विच आई कैन नॉट फॉरगेट। पत कर मे मेहनत पोर मे तत 6 वरियन एंड रेस्ट इज हिस्ट्री। और जो भी बाद में जिन्होंने बाद में वो देखा कि ये कुछ आसान क्या आसान, वो आज आपकी पेंटिंग्स के जरिए आपको जानते हैं। और आज प्रोग्राम में आपका साथ दे रही हैं और हमारे साथ हैं तशरीफ़ फरमा है। ये नाम भी बड़ा मुझे अच्छा लगा और इसकी स्पेलिंग जो है मैंने पहली बार देखी है। हम तो इसको महविश पढ़ते थे, लेकिन आपने अभी फरमाया कि ये महवश है। महवश मसूद हमारे साथ हैं। महवश आपका भी इस्तकबाल है प्रोग्राम में, और जानना चाहेंगे आपको कि मसूद हुसैन साहब की बेटी होना कितनी बड़ी बात है? बहुत बड़ी बात है।
بہت ذمہ داری کی بات بھی محسوس ہوتی ہے شروع سے لے کر ابھی تک، کیونکہ آپ بڑے ہوتے ہوتے جب آپ کو ریئلائز ہوتا ہے، کیونکہ ماں باپ تو ماں باپ ہوتے ہیں، بہت نارمل ہوتا ہے ہمارے لیے، اٹھتے بیٹھتے ان سے آپ ملتے ہو، بٹ جب آپ باقی لوگوں سے انٹریکٹ کرتے ہو اور آپ دیکھتے ہو کہ وہ آپ کے والد صاحب کو یا آپ کے مدر کو جانتے ہیں آپ، تو آپ ایک الگ چیز کو مطلب وہ ایک ساری فیلنگز الگ ہوتی ہے، آپ پہ ایک ذمہ داری کا ایک احساس آتا ہے کہ آپ کے والدین نے اچھا کام کیا ہے تو یو وانٹ ٹو انشور کہ آپ بھی اچھا کام کرو. ایک بینچ مارک پہلے سے ہی ہوتا ہے کہ ایک بینچ مارک آپ کے پاس آلریڈی ہوتا ہے، تو آپ کوشش کرتے ہو آپ بھلے اس بینچ مارک کو نہ چھو سکو تو پر ایٹ لیسٹ تھوڑا سا اس کا قریب جانے کی کوشش کرتا ہے انسان. تو ایک یہ تھا، بٹ اوور آل اٹ ہیز بن ہمیشہ ہر وقت ایک مومنٹ آف پرائڈ رہا ہے میرے لیے کہ میں ان کی بیٹی ہوں. تو اس سے تو پڑھائی میں یا آپ جو آرٹ کے ساتھ جو آپ کا رجحان رہا ہے، جو کہ ہم بات کر رہے تھے، آپ بھی کرافٹ کے ساتھ اور آرٹ کے ساتھ منسلک ہیں، تو ابا جان کا، والد صاحب کا کیا رد عمل رہا تھا جب آپ کا تھا کہ میں اسی شعبے کے ساتھ جانا چاہتی ہوں؟ کبھی مجھے نہیں لگتا وہ ایک مومنٹ آیا کہ ہم نے کبھی ڈیسائیڈ کیا کہ میں اس شعبے میں جانا چاہتی ہوں. وہ ذہن میں آلریڈی وہ بات بچپن سے تھی کہ اس کے علاوہ ہم کہہ سکتے ہیں نا کہ خون کو سکھا دیتا ہے. جی مطلب آپ اس ماحول میں پلے بڑے ہیں، اس کے علاوہ کوئی اور چیز آس پاس میں نے اتنی نوٹس نہیں کی. مطلب بابا پینٹنگز بناتے تھے تو آنکھیں کھلتے ہوئے سب سے پہلی چیز آپ وہی دیکھتے ہو، اور مجھے کوئی اور کوئی میموری ایسی یاد بھی نہیں ہے کہ کوئی اور چیز نے مجھے بہت زیادہ انفلوئنس کیا ہو، ایکسیپٹ فار مما میری بزنس کر رہی تھی تو وہاں پہ بھی کنیکٹڈ ہی تھا، بیکاز وہ ہینڈ میڈ کشمیر آرٹس کے ساتھ نہیں، وہ کشمیری آرٹس کے ساتھ نہیں تھی، بٹ باقی جو انڈین کرافٹس ہیں جیسے آپ کے ہینڈ بلاک پرنٹڈ پرنٹس ہیں ان کے ساتھ، یا ہینڈلوم کاٹن کے ساتھ وہ ڈیل کرتی تھی. تو کہیں نہ کہیں یہ دونوں چیزیں گھر میں ہی ملی، ایک تو کرافٹ کا ایکسپوجر بھی اور ساتھ میں آرٹ کا بھی. تو آرٹ کی کلاسز آپ لیتے تھے والد صاحب سے کہ جیسے آپ کا پہلا پینٹنگ ہو یا کوئی پہلا کینوس جو آپ نے بنایا ہو تو اس پہ کوئی تنقید آیا تھا کہ اس کو ایسے نہیں کرتے، برش کو کیسے پکڑتے؟ Do you have any memories؟ میں نے آئی تھنک کرافٹ کے فیلڈ میں ایک بہت ایک سیٹ، اگر آپ کسی بھی ایکسپیرینس کرافٹ مین سے پوچھیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہم 7 to 9 ایئرس کی ایج میں جب کارخانہ ہم نے جوائن کیا تو سب سے پہلے ان سے حکے میں وہ پانی چینج کرواتے ہیں یا کوئلہ ڈلواتے ہیں. اسی طرح مطلب وہ آپ پھر دھیرے دھیرے آپ سیکھتے ہو کسی بھی ڈسپلن کو کیسے آپ آگے بڑھاتے. اسی طرح میں نے پاپا کا وہ پانی جس میں وہ اپنے پینٹ برش دھوتے تھے وہاں سے شروعات کرتے کرتے ان کو دیکھتے ہوئے سیکھا. پر ہاں آج بھی جب پہلا میں نے آئی تھنک اپنا شروع کیا پینٹنگ، چاہے وہ اسکول میں تھا یا آگے تھوڑا سیریس لیول پہ، I have always taken feedback from my father and I've been very lucky کہ پاپا سکھاتے بھی ہیں، سمجھاتے بھی ہیں کہ how things can get better. But whatever I have learned is not، کیونکہ میری فارمل ایجوکیشن آرٹ میں بہت لیٹر ہوئی، بٹ شروع سے جتنا بھی سیکھا میں نے بابا کو دیکھتے ہوئے. آپ کو شکر گزار رہنا چاہیے اللہ تعالیٰ کا کہ جس یونیورسٹی میں، کشمیر یونیورسٹی میں HOD رہے ہیں آپ کے والد صاحب، تو وہ یونیورسٹی آپ کے گھر میں موجود تھی. آپ جب بھی چاہتے لائبریری میں جیسے انسان وہ بک نکالتا ہے تو آپ بابا کو بول کے کہ بابا مجھے یہاں پہ رہنمائی کیجیے یا یہ چیز ہم سمجھائیں. مسعود صاحب، آپ جب اس آرٹ اینڈ اس فیلڈ میں جب آپ آئے، یہ مصوری جب آپ نے شروع کی، تو کب آپ کو پہلی بار احساس ہوا کہ آپ مسعود حسین ہیں؟ ویسے مجھے یہ تو کبھی احساس ہوا نہیں میں مسعود حسین ہوں، کیونکہ مجھے اس کا کبھی وہ وقت ہی نہیں ملا، کیونکہ میں ہمیشہ اپنے کام کے ساتھ بزی رہا ہوں اور میں نے کوئی لمحہ نہیں گنوایا ماشاءاللہ. تو اس حساب سے کہ مجھے وہ احساس نہیں ہوا کہ میں مسعود حسین ہوں، کیونکہ میں نے صرف کام کو ہمیشہ امپورٹنس. لیکن ہمیں احساس ہے کہ آپ مسعود حسین ہیں، اور آج ہمارے پروگرام میں بنفس نفیس موجود ہیں. ہمیں ایک تجارتی وقفے کے لیے رکنا پڑے گا اور گڈ مارننگ ایجوکیشن کا ایک سیگمنٹ بھی ہمارے پروگرام میں آج شامل ہے. لیکن آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ یہ چند منٹوں کا وقفہ رہے گا ہمارے پروگرام میں. آپ کے ساتھ بات
چیت کا سلسلہ ہم جاری رکھیں گے. مہوش کے ساتھ بھی ہمیں تھوڑی سی بات کرنی ہے. تب تک اگر ہم یہ گزارش کریں کہ لائیو پروگرام میں آج ہمارے ناظرین کے لیے ان منٹوں میں اگر آپ کچھ بنا سکیں. ہاں ضرور, ڈیفینیٹلی میں بناؤں گا, کچھ اسکیچ بناؤں گا پلیز. تو وہ اس پہ آپ کام کرنا شروع کریں. اور ناظرین ہم رکتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے لیے, وقفے کے اس پر آئیں گے. مسعود حسین صاحب کا لائیو دیکھیں گے یہ مصوری کیسے کرتے ہیں, اور اس کے بعد جو ان کی بچی ہے, ان کی دختر ہے مہوش مسعود, ان کے ساتھ بھی سلسلہ کلام جاری رہے گا. ہال مارک جیولری کی واحد جیولری دکان یو آر جیولرز. ہال مارک برانڈیڈ جیولری, عمدہ ڈیزائننگ اور گارنٹیڈ بیسٹ پرائز. تو یاد رکھیے یو آر جیولرز, شہری خاص نالے روڈ, قاضی قدل, سراف قدل, سری نگر. یو آر جیولرز اہل وادی کو دل کی عمیق گہرائیوں سے عید مبارک پیش کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ یہ عید اہل وادی کے لیے خوشیوں کا پیغام لائے. ملک کا نامور آئی وی ایف سینٹر وردان امرتسر جھالندر میں سینکڑوں گھرانوں کو اولاد کی خوشی میسر کرنے کے بعد پچھلے 1 سال سے وادی کشمیر میں ایسے بے اولاد جوڑوں کو وردان کے ڈائریکٹر ڈاکٹر وریش کی نگرانی میں اولاد کی خوشی میسر ہوئی ہے. وردان آئی وی ایف کلینک پچھلے 20 سالوں سے جلندر میں کام کر رہا ہے. اس کے بعد ایک سینٹر اب جو سری نگر میں کھولا ہے, اس میں تقریباً 300 سے زیادہ ایسے کپلز جن کو اولاد نہیں تھی اپنا رجسٹریشن کرا چکے ہیں, جن کی شادی کو 10-15 سال ہو گئے تھے, ان کے گھر میں اولاد نہیں تھی. وردان سے انہوں نے اپنا علاج کرایا, آج ان کے گھر میں خوشیاں ہیں. میری شادی کو ہوا تھا 13 سال, میں کئی ہسپتالوں میں گیا, لیکن جب مجھے ملا وردان ہسپتال جلندر کا, اور وہاں سے مجھے 2 بچے ہوئے جڑوے کٹھے. اگر آپ بھی اس رحمت سے محروم ہیں تو تشریف لائیے وردان آئی وی ایف سینٹر مگرمل باغ سری نگر. فار اپوائنٹمنٹ کال 9814021991. یاد رہے وردان کی ڈاکٹروں کی ٹیم ہر سوموار, منگلوار اور بدوار کو آئی وی ایف کا خصوصی کیمپ مگرمل باغ سری نگر میں منعقد کریں گے. دوپمے جوزی لالو مہرین کیا شوبان زن ژدہم زون ناو تو شکل شوبہ چھنا مگر اس سان سٹ لگت چھس ام سہ زیادہ پہن تابان. خبر سان سٹ کت اونمت یمو اکسی سنڈرس نش سون انا سہ گو اعجاز جیولرس قید قدل سری نگر. اد گر گر آیک شوب اتو دل تملان. اعجاز جیولرس اہل وادی عید مبارک پیش کران. اعجاز جیولرس قید قدل سری نگر. ناظرین وقفے کے بعد آپ کا خیر مقدم ہے. آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا پسندیدہ بریک فاسٹ شو گڈ مارننگ JNK. آج ہمارے ساتھ ڈاکٹر محترم مسعود حسین صاحب ہیں اور ان کی بیٹی مہوش مسعود ہیں ہمارے پروگرام میں. تو باتوں کا یہ سلسلہ جاری ہے. ابھی ہم رخ کرتے ہیں مہوش جی سے ہی. تو آپ چونکہ نف میں پڑھاتی بھی ہیں اور آپ کرافٹ کے ساتھ بھی اور پینٹ کے ساتھ بھی خود پرسنلی منسلک ہیں, تو ایک تو ہمیں بتائیے کہ اس آرٹ کے کتنے دائرے ہیں, مطلب کتنے فیلڈز ہیں, اور جو آپ کا ایک پڑھانے کا ایکسپیرینس ہے, تو کیونکہ آرٹ میں بڑی انوویشن اور کریٹیو کی ضرورت رہتی ہے, تو آپ کس طریقے سے بچوں کو اینالائز کر کے پھر ان کے اندر اس اسپارک کو اگنائٹ کرنا کہ یس دے آر این آرٹسٹ, کیونکہ آرٹسٹ از لائک ہمارے اندر چھپا ہوتا ہے, تو اس چیز کو واقفیت کرنا, ایکسٹریکٹ کرنا بڑا مشکل ہوتا ہوگا. ایکچولی پہلے اگر آپ کے پہلے سوال کا میں جواب دوں تو آرٹ ایک اسپیسیفک اس میں بیان نہیں کیا جا سکتا. بہت سارے فارم آف آرٹ ہیں. آپ کا کرافٹ ہے, آپ کی پینٹنگ, اسکلپچر, اتنے سارے مختلف میڈیا ہیں کہ جن کو آپ استعمال کر کے اپنے فیلنگس کو ایکسپریس کر سکتے ہیں. اور دوسرا اگر ہم میرے میڈیمز کی بات کریں تو میں نے پینٹنگ کے علاوہ کرافٹس ہے جس کو ایکسپلور کیا ایز اے میڈیم آف ایکسپریشن, کیونکہ یوزلی اتنے سارے پرانے ڈیزائنز ہم لوگ عام طور پہ شالس پہ دیکھتے ہیں, باقی جگہوں پہ دیکھتے ہیں, تو مجھے ایسا لگا کہ اس میڈیم میں پوٹینشیل بہت ہے, اس کو ہمیں اور ایکسپلور کرنا چاہیے. تو فار می کرافٹ از ناٹ جسٹ ایک تجارت کی چیز جس کو ہم میکسیمم دیکھتے ہیں کہ اس سے آپ پیسہ کما سکتے ہو, بس ایک ڈیزائن اٹھایا ڈال دیا اور ہو گیا. بس اس سے کئی زیادہ اس میں پوٹینشیل ہے جو ایکسپریشن کے لیے آپ استعمال کر سکتے ہیں. اور جب ہم بات کریں ٹیچنگ کی تو قریباً آئی تھنک 4 سال کا ایکسپیرینس اب ہو چکا ہے مجھے پڑھاتے ہوئے نفٹ میں ایز اے گیسٹ فیکلٹی. اور یہ ایکسپیرینس اگر میں بات کروں ٹیچنگ کی اسپیشلی کریٹو فیلڈ میں, تو آپ کے پاس ایک سیٹ لیکچر نہیں ہوتا ہے کہ آپ گئے, آپ نے کلاس میں ڈیلیور کیا اور کام ہو گیا.
बच्चों को समझ में आया, उसकी प्रैक्टिकलिटी है या नहीं है, उसका कोई मतलब वो एक ये नहीं रहता. बट अगर हम बात करें क्रिएटिव फील्ड्स की, तो एक बच्चे की इंटरेस्ट या एक जो उसका एक स्पार्क ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है कि मुझे पेंटिंग बनानी है या मुझे फैशन डिज़ाइनिंग में जाना है, मुझे कोई प्रोडक्ट डिज़ाइन करना है, उस पूरे एक प्रोसेस, क्योंकि क्रिएटिविटी इज अ होल प्रोसेस जिसमें आप अपना सब्जेक्ट लेते हैं, आप एनालाइज करते हैं, काम करते हैं. एग्जैक्टली हम लोग एज एन आर्टिस्ट मतलब एज आउटसाइडर सोचते हैं आर्टिस्ट को ख्याल आता होगा, वो शायद पेंटिंग में बना देते हैं बस. पर एक पूरा एक प्रोसेस है, वो रिसर्च करता है, वो कलर्स को समझता है, वो समझता है कि कौन सा कलर लेके कोई रिएक्ट करे. तो उन सब चीज़ों को लेकर स्टूडेंट्स को हम अवेयर कराते हैं, कॉन्शियस कि आपकी सराउंडिंग्स में क्या क्या चीज़ें हैं, आप उनसे ऑब्जर्व करना शुरू करें, क्योंकि क्रिएटिविटी आप उन्हीं चीज़ों से आपकी एनहांस होती है कि आपके आसपास जो चीज़ें हैं, जो आपके आसपास माहौल बना है, और एक अपने अंदर के जो आपकी फीलिंग्स भी हैं उनको आप उस मीडिया के थ्रू उजागर करवा सकते हैं. वो बड़ी एक खूब बात कही, और हमें इस चीज़ का बड़ा एहसास है कि मसूद साहब की तरबियत और परवरिश का जो असर आप पे दिख रहा है, तो आप यू आर जस्ट पासिंग इट ऑन टू अदर स्टूडेंट्स जो भी एस्पायरिंग हैं आर्ट एंड क्राफ्ट फील्ड में. और नाज़रीन को बता दें कि अभी हमको रुकना पड़ेगा एक सेगमेंट के लिए. गुड मॉर्निंग एजुकेशन, डॉक्टर तारिक मरकूब साहब बिल्कुल तैयार बैठे हैं. और नाज़रीन को बता दें कि मसूद साहब जो हैं अभी बिल्कुल मसरूफ़ हैं. एक लाइव हमने इनसे गुजारिश की थी कि यहाँ पे एक पेंटिंग बनाएं ये, और बिल्कुल ये उसके लिए ये मुझे समझ नहीं आ रहा है कि ये कैसे ये कलर्स जो हैं कहाँ से आप ला रहे हैं, कभी ये कलर, कभी वो कलर, कभी इधर कभी उधर. लेकिन कुछ मुझे पता है, यकीन है इस बात का कि एक शाहकार उभर के आएगा इंशाल्लाह जब हम प्रोग्राम के इस पड़ाव से आगे गुजरेंगे. चंद पलों में, चंद लम्हों में आपकी ये जो पेंटिंग है ये मुकम्मल होगी. नाज़रीन रुकते हैं एक इस गुड मॉर्निंग एजुकेशन सेगमेंट के लिए. डॉक्टर तारिक मरकूब साहब शुरू कीजिए. गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम, आदाब. इस टॉपिक के लिए मुझे बड़ा इसरार किया गया कि आप इस पे भी बात करें. जो चीज़ हमें सबसे ज़्यादा अनमोल है, उस मिसअंडरस्टूड जो कैरेक्टर है दुनिया में, उसके बारे में बात करें, जो पूरी ज़िंदगी हर जगह से उसको बेचारे को कोई नहीं समझ पाता और उसके लिए ज़्यादा एहसास नहीं होता है. वो है बाप. और बाप के बारे में बताता हूँ. जब बच्चा पैदा होता है तो माँ के मोहब्बत का एहसास उसको उसी वक्त हो जाता है, लेकिन जब वो बच्चा खुद बाप बनता है तब जाके उसको बाप की अजमत का पता चल जाता है. बाप वो है कि जो सुबह से शाम तक लगा रहता है और खामोश, कभी नहीं जताता. वो उसके ऊपर जो भी आ जाता है वो काम करता रहता है और अपने बच्चों में खुशियाँ बांटता, बिखेरता रहता है. कभी कभी हमारे पास कभी कभी ऐसे भी आ जाता है कि हम कहते हैं, अगर बच्चा जो जैसे देखिए, अगर कोई पापा या वो के जो वालिद अगर करीब गरीब है तो घर वाले कहते हैं यहाँ क्यों बैठे हो, जाओ काम के लिए बाहर जाओ. तो उसको कोई नहीं समझता. अब वो काम करने के लिए जब बाहर जाएगा तो कहते हैं तुम्हें तो टाइम ही नहीं है अपनी फैमिली के लिए. तो वो बेचारा वैसे भी उसके लिए बुराई है, ऐसे भी वो काम करे और काम करके थक के घर आ जाए तो कहते हैं फैमिली के लिए टाइम नहीं है. और घर में बैठे मोहब्बत दिखाए तो इस खाली पीली बोलने से कुछ नहीं होगा, पैसे कमाइए. मैं आपको बोलता हूँ, ये उसका कम्युनिकेशन का, जो पापा हैं, जो फादर हैं, उनका कम्युनिकेशन का अंदाज ही निराला है. वो जब आपको कहते हैं बेटा सुबह उठो, आप बेटा देर से मत उठा करो, जल्दी उठा करो, बेटा आप पढ़ो, आप ये करो. असल में वो ये कह रहा होता है, उसका मकसद ये होता है कि बेटा अब शायद मेरे पास 10-15 साल हैं कुल तुम्हारे लिए, मैं चाहता हूँ तुम अपनी टांगों पे खड़े हो जाओ, तुम कुछ करो. जब पापा कहते हैं कि बेटा तुम ठीक हो, थकावट तो नहीं है, असल में वो ये कह रहा होता है कि बेटा मैं थक गया हूँ, अब मेरी टांगों में बहुत दर्द है. जब पापा कहता है आपको कि बेटा ये बहुत ज़्यादा ये फेसबुक पे, यूट्यूब पे क्यों इतना रहते हो, असल में वही कह रहा है बेटा कभी कभी मेरे लिए भी थोड़ा सा टाइम निकालो, मेरे पास भी बैठो.
वो बाप जो पूरी ज़िंदगी आप पे निछावर करता है और उसको कहीं नहीं, और आपको पता है सबसे बड़ी बात है कि बच्चे भी सबसे ज़्यादा किसको चाहते हैं? माँ को। माँ ही तो उनके साथ में रही है। बाप तो बेचारा बाहर में सुबह शाम अपनी रोज़ी कमाने के लिए आता है, तो बच्चे भी कहते हैं नहीं, हम जब हमारे साथ जो अच्छा या बुरा हुआ वो तो माँ हमारे साथ खड़ी रही, पापा तो थे ही नहीं। तो पापा बेचारे को, वैसे मैं कहता हूँ उस बाप को भी सलाम कीजिए, उस बाप की भी समझिए। कभी आप देखिए अगर आप दूर हैं तो फ़ोन ज़रूर एक बार बाप को कीजिएगा, पापा आप ठीक हैं, मैं क्या कर सकता हूँ। घर में है तो 5 मिनट, जहाँ आप 24 घंटे आज हमने ये डिजिटल या सोशल मीडिया पे रहते हैं, 10 मिनट अपने वालिद साहब के पास भी बैठिएगा, वो दुआ ले लीजिएगा, उसमें बहुत असर है उनकी, वो लीजिए। वो अब देखिए उसका 2 फायदे हैं। एक ये कि आपको जो भी वो बात बोलेंगे उनको कोई भी चीज़ आकार नहीं है कि आप उनको क्या दोगे, वो ये चाहते हैं कि आप दुनिया में कामयाब तरीन हो, और वो जो मशवरा देंगे वो उसको बांट लो अपने गांठ में। वो मशवरे के साथ अगर आप चले और बाप का थोड़ा सा ख्याल किया, तो दूसरा फायदा ये है कि जो आपके बच्चे हैं, आपके बच्चे देखेंगे आप अपने वालिद के साथ क्या कर रहे हैं। अभी मैं आपको बताता हूँ, इसको एंड पे मैं बताता हूँ, एक शायर में ही बताता हूँ, वो है अजीज तर मुझे रखता है वो रगे जान से, अजीज तर मुझे वो रखता है रगे जान से, ये बात सच है मेरा बाप कम नहीं मां से, वो मां के कहने पे कुछ रोब मुझ पे रखता है, वो मां के कहने पे कुछ रोब मुझ पे रखता है, यही वजह है मुझे चूमते वो हिचकिचाता है, और वो देर से घर आता है, वो लौट के घर देर से आता है, वजूद उसका पसीने में बह जाता है, गिला है फिर भी तुमको ऐसे चाक दामा से, ये सच है मेरा बाप कम नहीं मां से। अगर मां की साथ साथ बाप की भी खिदमत का एहसास रखेंगे तो हम देखेंगे कि घर तो जन्नत बनेगा ही, और आप पूरी नहीं। अब देखिए जितने बड़े लोग हैं या जो जवान हैं वो करेंगे तो उनके पीछे जो जनरेशन आ रही है वो भी ये ज़रूर करेगी। और मुझे उम्मीद है, दिल पे हाथ रखिए, जिनके माँ बाप नहीं हैं वो रोज़ उनके लिए दुआ मांगे, और जिनके हैं जो खुशकिस्मत हैं, ये चीज़ चली गई तो फिर पछताओगे। तो उसके लिए ये चीज़ है कि उनके साथ रहिएगा, माँ बाप को अपनी इज्जत दे दीजिएगा जिसके वो हकदार हैं, उन्होंने पूरी ज़िंदगी आप पे दी है। आगे हम बात करेंगे दूसरे सेगमेंट्स में बाकी चीज़ों की लाइफ स्किल्स के बारे में। आज मुझे इजाज़त दीजिए और आप देखते रहिए गुड मॉर्निंग J&K। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर तारिक मरगूब साहब इन खूबसूरत और सबक आमूज़ बातों के लिए। आज के प्रोग्राम में हमारे साथ मसूद हुसैन साहब हैं, उनकी दुख्तर हैं महवश मसूद। और महवश, जब तक आपके बाबा ये पेंटिंग मुकम्मल करते हैं, हमने मुझे लगता है कि थोड़ी सी गलती ही की, क्योंकि उनको आर्टिस्ट को असल में वक्त चाहिए और तन्हाई चाहिए। खैर, ये तोहफ़तन हम गुड मॉर्निंग J&K के जो हमारे नाजरीन हैं उनके लिए हम रखेंगे। और आपके बारे में मैं ये अर्ज़ करता चलूँ कि आपने ये जो फ़न मुसव्वरी है, आपने मैं अपने जो कैमरामैन हैं हमारे आरिफ साहब, उनसे गुजारिश करूंगा कि इस चीज़ को थोड़ा सा वो पैन करें ताकि हमारे नाजरीन देख सकें कि ये जो इन्होंने बनाया है, महविश ने ये जो बनाया है कितना खूबसूरत है और कितना बारीक है, और उसमें कश्मीर की पूरी झलक दिख रही है। और एक और चीज़ जो बड़ी खूबसूरत है वो ये बड़ी ख़ास है। मैं आपको बताऊंगा कि ये ख़ास क्यों है। इसी के साथ इनने ये भी बनाया, क्योंकि ये कश्मीर आर्ट के साथ साथ जो कश्मीर आर्ट एंड क्राफ्ट्स हैं उनकी डेवलपमेंट में ये काफ़ी आगे जा चुकी हैं और काफ़ी महारत है इस चीज़ में। और मैं कैमरा पर्सन से गुजारिश करूंगा कि वो माजिद का जो ये है, माजिद के हाथ में बना हुआ एक शॉल है, कश्मीरी शॉल, और साथ में ये दोनों चीज़ों को अगर हम दिखा सकें अपने, देखें ये पेंटिंग है, ये जो मेरे हाथ में है और जो माजिद के हाथ में है, ये इसी पेंटिंग से बना हुआ ये कश्मीरी खूबसूरत कश्मीरी शॉल है। महवश बताएं इसके बारे में पूछना ज़रूरी है। ये कॉन्सेप्ट्स कैसे आते हैं, ये सब चीज़ें कैसे कर पाती हैं आप? जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि इंस्पिरेशन आपके आसपास ही है, जो आपके आसपास की चीज़ें। बचपन में बड़े होते हुए कई सारे खूबसूरत
बर्ड्स हमारे बाग में आते थे तो देखते थे, बड़े होते होते वो दिखना बंद कर गए। तो इनको ऑब्जर्वर बनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ना इन चीज़ों के लिए, ज़रूरत ताकि आप जब इनको फिर कलम बंद करें या प्रिंट करें, सो यू हैव टू बी अ ग्रेट ऑब्जर्वर फॉर दिस। एग्जैक्टली, और इनफैक्ट ये शॉल्स की पूरी एक सीरीज उसी ये बर्ड्स पे ही जी, ये कश्मीरी एग्जॉटिक बर्ड्स पे ही हैं जो अब आपको बहुत रेयरली दिखते हैं। तो इसमें जैसे वो उस जो पेंटिंग्स आपके हाथ में है उसमें पेपर मैशे के आपको टेक्निक्स और एक स्टाइल दिखेगी, पर एग्जीक्यूशन इसकी सोचनी एक दूसरा क्राफ्ट ऑल टुगेदर। ये पश्मीना के ऊपर सुई का काम, तो ये पूरी सीरीज जो है ये अराउंड 12 शॉल्स की हैं जिसमें अलग अलग कश्मीरी बर्ड्स हैं उनके बारे में। सो इनके बगैर जो आपने क्राफ्ट्स में बनाए और जो डिजाइन्स में व्हाट डू यू इंक्लूड, जो जिनके आपने ये कौन सा बर्ड है जो आपने बनाया है? ये मुनौल जी जी जी। और आप इस वक्त गोल्डन फिजेंट। अच्छा गोल्डन, अच्छा ओके ठीक। और इस वक्त जो आप नई नई जिद्दतें कर रही हैं इस फील्ड में, कौन कौन सी नई चीज़ें हैं जो आप करना चाहती हैं, जिन पे अभी आप सोच रही हैं काम करने का और अभी करना चाहती हैं आगे बढ़ के कुछ नया? अभी मैं चाहती हूँ कि थोड़ा सा और नए डिज़ाइंस पे मैं काम कर सकूँ, क्योंकि पुराने डिज़ाइंस बहुत इस्तेमाल हो चुके, नएपन की ज़रूरत है क्राफ्ट्स को। और मेजरली मुझे ऐसा लगता है कि जो पहले भी मैंने बताया कि इसको एज अ मीडियम ऑफ आर्ट ट्रीट करें, तो मैं उन डिज़ाइंस को एक्सप्लोर करना चाहती हूँ जो यूनिक पीसेस बन सकेंगे। कता कलामी के लिए माजरत, अभी वक्फा हो चला, अभी मौका हो चला एक वक्फे के लिए। नाजरीन लेते एक वक्फा, छोटा सा वक्फा, वक्फे के उस पार जो मसूद साहब एक ड्राइंग बना रहे हैं उसका आप नज़ारा करेंगे। क्या तुझा ब्रांडेड ज्वेलरी हज खरीदारी करें? तेल थेव याद बस अख नाव, UR ज्वेलर्स। ये हॉलमार्क ज्वेलरी, डिजाइनर ज्वेलरी, ब्रांडेड ज्वेलरी सत्य गारंटेड तो सही कीमतस पर दस्तियाब। तशरीफ अनियो UR ज्वेलर्स, शहरी खास कैद कदल, सराफ कदल, श्रीनगर। UR ज्वेलर्स अहल वादी वत्स वंज ईद मुबारक पेश करान, दुआ करान ये ईद इन अहल वादी खत खुशियन हुन पैगाम है। आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK और आज हमारे साथ एक खूबसूरत फैमिली है, बाप और बेटी मसूद हुसैन साहब और उनकी बच्ची महवश मसूद। और मसूद साहब को हमने इस चीज़ में लगा दिया कि कुछ हमारे नाजरीन के लिए बनाएं, लेकिन इसका ये कतई मकसद नहीं है कि आपसे बात नहीं करेंगे हम। मेरे ख्याल से आप बनाते रहें और हम बात भी करेंगे। आप 2014 के सैलाब में आपका घर जो है बुरी तरह मुतासिर हुआ सैलाब की वजह से। उसके बाद आप एक आर्टिस्ट होता है वो बड़ा खुददार होता है, वो किसी से मदद नहीं मांगता है, लेकिन आपने इस आर्ट को इस्तेमाल किया, आपने कुछ पेंटिंग्स बनाई, आपके बड़े अच्छे कनेक्शन हैं मुंबई में या बॉलीवुड में बड़े कनेक्शंस हैं, और फिर उनकी जो नुमाइश हुई वहाँ पे वो बिकी और आपका एक नया नहीं बल्कि बड़ा और खूबसूरत घर बन गया नया। ये एक्चुअली 2014 के फ्लड्स की जी हमें याद आई फिर से जी। मुझे याद है वो दिन जब हमारा पूरा घर डूब गया और फिर जो कुछ वहाँ सामान हमने खुद बहता हुआ देखा पानी में, जो उम्र भर की कमाई या हर एक चीज़ को जोड़ के वहाँ संभाल के रखी थी, तो वो सब बह रही थी। उसमें मेरी काफ़ी सारी पेंटिंग्स भी चली गई। तो फिर सैलाब जब कम हुआ तो ये मकान अनसेफ डिक्लेयर किया, तो फिर मेरी एक गाड़ी बची थी, वो किसी दोस्त ने ली थी, और उसी गाड़ी में हमारी पूरी फैमिली कभी एक रिश्तेदार के पास जाते थे, कभी कहीं, तो ये साल भर चलता रहा। और हमारे पास न पैसा था न कुछ था, तो हम सोच रहे थे हम ये घर अब कैसे बनाएं, क्योंकि हमारे पास कुछ भी नहीं है। तो मैंने यही पेंटिंग का सहारा लेके मैंने पेपर खरीदा और मैं दिन रात 2 महीने पेंटिंग्स बनाई, और फिर मैं उन पेंटिंग्स को लेके बॉम्बे चला गया। और वहाँ एक
بہت ہی بڑے بالی ووڈ ایکٹر، میں ان کا شاید عامر خان چاہتا ہوں، عامر خان صاحب نے پینٹنگز کو دیکھا. اس نے اپنے گھر میں لگ بھگ 150 لوگوں کے لیے ڈنر پہ بلایا اور خود وہ پینٹنگز اپنے گھر میں لگائیں. اور پھر میں نے وہاں پیسہ ریز ایگزیبیشن ٹائپ کیا اور پھر لوگوں نے وہاں پینٹنگیں خریدی، اپریشیٹ کی، اور عامر خان صاحب نے خود اس میں سے 10-12 پینٹنگز اپنے لیے رکھی اور پھر ان پیسوں سے آ کے میں نے یہ گھر بنایا. تو خیر یہ وہ ایک پروفیشن ہے جس نے مجھے بچایا ان چیزوں سے. کا فضل و کرم ہے. اور مجھے مطلب بے حد اس چیز کا احساس ہے کہ کتنا حساس ہوتا ہے یہ آرٹسٹ. جو آپ آبزرو کرتے ہیں، جو آپ دیکھتے ہیں، آپ کی نظر، آپ کی سوچ اور آپ کی سمجھ بالکل ڈیفرنٹ ہوتی ہے ہر دوسرے شخص سے. آپ کو چیزوں کو دیکھنے کا ایک نظریہ الگ ہوتا ہے، ایک زاویہ الگ ہوتا ہے. اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ خوددار ہوتا ہے ایک آرٹسٹ. جی. اور مہوش یہ خودداری آپ جب جن دنوں بابا کے ساتھ یہ والا مسئلہ ہو گیا، آپ بھی ماشاءاللہ تب بڑی تھی، تو کیسے ان دنوں کو آپ یاد کرتے ہیں اور آپ کا کیا کنٹریبیوشن رہا ان دنوں میں جب بابا یہ پینٹنگز بنا رہے تھے؟ میرا ان دنوں ہم لوگ جگہ جگہ موو کر رہے تھے، سامان آتا تھا، ہم سامان صاف کرتے تھے، تو بیسکلی وہ ایک میجر یہ تھا. بٹ ہاں آئی فیل ایز اے فیملی اس وقت سب سے زیادہ امپورٹنٹ یہ تھا کہ ہم ایک دوسرے کو سنبھالتے. اگر کہیں ہم ٹوٹتے تو اس کا اثر بابا کے اس پہ بھی آتا، وہ کام نہیں کر پاتے. تو کہیں نہ کہیں ہم سب کو ایز اے فیملی پورا سپورٹ کرنا پڑا مینٹلی کہ ہم لوگ سب ٹھیک ہیں، سب ایک ساتھ ہیں تو گھر دوبارہ بن سکتا ہے، ہر چیز واپس آ سکتی ہے. پر مین امپورٹنٹ فوکس یہی رہے کہ ہم بس ایک ساتھ ہوں. آئی تھنک وہ آپ سے ایک چیز اور بھی جاننا چاہیں گے مہوش کہ جب آپ کا نیا مکان بنا تو مسعود صاحب نے بہت ساری ایسی چیزیں جو مارکیٹ میں اویلیبل ہی نہیں ہیں وہ سب چیزیں سنبھال کے نکھار کے سنوار کے اس گھر میں لگائی ہیں، جو اس کو ہم کہہ سکتے ہیں ایک آرٹ پیلس بنا دیا ہے. آپ ایک دو چیزوں کا ذکر کریں کیونکہ مسعود صاحب جو ہیں وہ یہ پینٹنگ کے آخری پڑاؤ میں ہیں، ان سے بھی ہم 2-4 باتیں اور کریں گے. ہمارے گھر میں مجھے لگتا ہے کوئی ایسی چیز نہیں ہے، مطلب میکسیمم چیزیں ہیں جو بابا نے خود اپنے ہاتھوں سے بنائی ہیں اور موسٹ آف اٹ وہ ریسائکلڈ ہیں. جیسے ہمارے پاس ووڈ جو بچی ہوئی تھی کنسٹرکشن کے ٹائم تو اس کے بیڈز بنے، ہمارے بیڈز بنے، ہمارے لیمپ شیڈز بنے، الماریاں، دروازے، جہاں جہاں پہ بھی وہ چیزیں استعمال ہو سکتی تھی ان کا استعمال ہوا ہے. تو جن چیزوں کی اب ہم بات کرتے ہیں سسٹینیبلٹی، ریسائکلنگ، وہ آلریڈی بابا نے گھر میں ایگزیکیوٹ کر چکے ہیں. ایون ہمارے کچن کی فلورنگ ہے تو وہ پوری انہوں نے خود ایک ایک پیس کاٹ کے جمع کر کے خود سے بنایا. ہمارے جو بیڈز ہیں وہ چھوٹے چھوٹے پیسز کے ہی بنے ہوئے ہیں. جب ہم وہ فلموں وغیرہ میں دیکھتے ہیں کہانیوں میں پڑھتے ہیں نا کہ ایسا مکان، پھر آپ خوش قسمت ہیں کہ بابا یہ سب چیزیں بناتے ہیں اور آپ ان چیزوں سے لطف اندوز بھی ہوتی ہیں اور آپ کو یہ کہنے کا بھی احساس ہوتا ہے، یہ فخر آپ کہتی ہیں کہ یہ بابا نے بنایا ہے. یا آپ میں خود بھی وہ ساری کوالٹیز امبائب ہو گئی ہیں والد صاحب کی وجہ سے کہ آپ نے اپنے روم کو تھوڑا سا الگ طریقے سے سنوارا ہوگا، سجایا ہوگا. اور اب ناظرین کی نظر ہم مسعود صاحب کی چند نایاب پینٹنگز کو دکھانا چاہیں گے اور مسعود صاحب کی جو ہم ابھی وہ لائیو بنا رہے ہیں وہ بھی مکمل ہونے کو ہے. اور میں اپنے کیمرہ پرسن فاروق منڈو صاحب سے اور عارف صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اس پینٹنگ جو میرے ہاتھ میں ہے پینٹنگ وہ بھی دکھائیں، اور جو مسعود صاحب بھی وہ تو اس وقت دکھ رہی ہے یہ پینٹنگ جو ہے. مسعود صاحب اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیے، ڈل ہے کیا؟ یہ ایکچولی میرا ہمیشہ جو ٹاپک رہا ہے پینٹنگز میں وہ کشمیر ہے اور موسٹلی یہاں کا یہ ڈاؤن ٹاؤن کی گلی، ہاں ڈاؤن ٹاؤن کی کوئی گلی، کیونکہ میں نے بہت ڈاؤن ٹاؤن پینٹ کیا ہے، میں نے کافی سارے شرائنز پینٹ کیے ہیں، لینڈسکیپس پینٹ کی ہیں، تو وہ بھی خاص اثاثے ہیں تو ان کو پورٹریٹ کرنا ہے. یہ ایک بازار ہے جو ڈاؤن ٹاؤن کا کوئی بھی
इसमें बिल्कुल चहल पहल है कि हब कदला हो बासा हब कदल जन कदल हो बासा हाँ जन कदल छने बासा जुते बेची के तथैसे यम दोस्त यम जन सन यम बय छ मजूर बय यम छ रेडस दिवान दक तो ये पर बिल्कुल सो अख बाजार अख डाउन टाउन ये कहीं से देख के आपने बनाया है या कहाँ खास जगह? ये एक्चुअली मैं स्पॉट पे जाके स्केचेस करता हूँ। ये हबा कदल के आसपास। अच्छा, ये हबा कदल के आसपास है। बड़ा खूब। और मुझे लगता है कि ये जो आपका पेंटिंग है जो हमने लाइव गुजारिश की थी, फरमाइश की थी, वो भी बन के आ गया है। और थोड़ा सा आप हमें दिखाएं नाज़रीन को ये थोड़ा सा। बिल्कुल, थोड़ा सा एक स्केच है। नहीं हम एक गांव का सीन बना रहा हूं। बड़ा अच्छा, मर्दवांगन शायद। हाँ एग्जैक्टली, मर्दवांगन वांग। हाँ, वो लटका के एक पूरा विलेज का वाकयातन एक बड़ा अच्छा काम है। और मसूद साहब, आर्टिस्ट के लिए आप एक कोशिश कर रहे हैं, एक मिलने की जगह जहाँ पे आर्टिस्ट आकर के, क्योंकि आप ये समझते हैं कि, और हम भी समझते हैं कि आर्टिस्ट को वो तन्हाई की वो स्पेस जो उसे चाहिए वो मिल नहीं रही है। और वो अगर किसी के साथ अपनी बात कहना चाहे या अब दूसरे आर्टिस्ट फ्रेटर्निटी के साथ अपनी बात शेयर करना चाहे तो उसको वो प्लेटफॉर्म नहीं मिल रहा है। तो आपने अपने ज़ाती तौर पे एक कोशिश की है एक समन्वय बनाने की। मेरा ये हमेशा पहले तो था, हम लोगों में एक इंटरेक्शन हुआ करती थी, आर्टिस्टों को मिलना जुलना, कहीं एक जगह थी। तो आजकल प्रॉब्लम ये है कि हमें कुछ ये पता नहीं है कौन आर्टिस्ट है। अच्छा। जैसे स्टूडेंट लेवल के जो पास आउट करते हैं उनमें कौन है, या अपने कुलीग्स हैं, मिलना जुलना बहुत कम रहता है। तो मैं चाहता हूँ कि एक ऐसी जगह हो जहाँ हम आर्टिस्ट सब मिल बैठ के एक इंटरेक्शन करें, इकट्ठे बैठ के काम करें, कि ये बहुत ही ज़रूरी हमारे कश्मीर के लिए और यहाँ आर्टिस्टों के लिए बहुत ही ज़रूरी है। और इसलिए मैंने एक छोटी सी एक पहल की है कि मैं एक जगह दस्तयाब रखूं अपने ज़ाती तौर पे। हाँ, तो वहाँ पे मैंने छोटी सी कंस्ट्रक्शन खुद ही की है। मतलब प्लिंथ खुद बनाया, फिर माशाल्लाह वो बन के तैयार होगा विदिन 2 months। और मैं चाहता हूँ कि हम कश्मीर के आर्टिस्ट आके एक जगह बैठ के काम करें। बैनुल-अक़वामी सतह पे आपकी बड़ी पजीराई हुई है। एक आयरिश राइटर हैं जिन्होंने एक किताब लिखी है वॉक विद गांधी। उस वॉक विद गांधी बुक में जो है इलस्ट्रेशन 150 ऐसी तस्वीरें जिनसे गांधी की ज़िंदगी का पूरा सफ़र जो है वो आपने बनाए हैं। ये एक्चुअली ये भी एक बहुत ही इम्पोर्टेंट एक्सपीरियंस रही मेरे लिए, क्योंकि ये टोटल ये बुक जो मैंने कंप्लीट की है ये थ्रू सोशल मीडिया से। अच्छा, ये वाली ऐसा हुआ ये पूरा, क्योंकि मैं जो इसके ऑथर हैं जिन्होंने इसमें ये पोइट्री लिखी है। अच्छा, इसमें जो पोइट्री तो उसकी मैंने इलस्ट्रेशंस की। अच्छा मसूद साहब, प्रोग्राम के आखिरी मिनट में हम पहुंच गए हैं। बातों बातों में पता भी नहीं चला कि 1 घंटा कैसे गुजर गया। आखिर में आप आर्टिस्ट्स को क्या नसीहत करेंगे मुख्तसरन? मुख्तसरन मैं यहाँ के आर्टिस्ट हूँ, क्योंकि हम आर्ट फील्ड से जहाँ की मतलब आइसोलेट काफ़ी हो चुके हैं। मतलब हमारी पार्टिसिपेशन बाहर यहाँ बहुत कम है, यहाँ बहुत कम है, बिल्कुल। और हम चाहते हैं कि हमें आपस में जुड़ के रहना चाहिए और अपॉर्चुनिटीज देखनी है कि कहाँ हम बाहर अपने आप को पोर्ट्रेट। और माविश बाबा की इस बात को आगे बढ़ाते हुए मुख्तसरन आप बताएं कि आप क्या चीज़, जो यंग जनरेशन आप यूथ को रिप्रेजेंट कर रही हैं। आई थिंक उनके लिए मेरा यही रहेगा कि हमारे पास ऑलरेडी बहुत एक ख़जाना अवेलेबल है, आर्ट, नेचर, क्राफ्ट्स, जिसकी भी हम बात करें। तो अगर हम थोड़ा और कनेक्ट करें, इन फील्ड्स पे काम करें, तो हमारे लिए एक बहुत बेहतरीन फ्यूचर बन सकता है, क्रिएटिव। बहुत बहुत खूब माविश। और वो किसी शायर ने कहा है कि अल्लाह करे ज़ोर कलम और ज़्यादा
हम वही कहेंगे दोनों के बाप के लिए भी, बेटी के लिए भी। मसूद हुसैन साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ लाए। और महावश, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह आप दोनों को ज़्यादा से ज़्यादा इज़्ज़त दे और ज़्यादा इज़्ज़त दे और ज़्यादा मकबूलियत आप दोनों के नसीब में आए। बहुत बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया 1 घंटा हमारे साथ बने रहने के लिए। हर सुबह आपके लिए हम लाते हैं गुड मॉर्निंग JNK। हमें उम्मीद है कि आज का प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा। दीजिए मुझे और माजिदुल खैर को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।